आप मत रोइए बाबरी मस्जिद की शहादत पर, आप मत रोइए मथुरा ईदगाह पर, आप मत रोइए किसी और मस्जिद पर, आप मत रोइए मुसलमानों की लिंचिंग पर, आप मत रोइए मुसलमानों की बदहाली पर, आप मत रोइए अपने परेशानी पर, आप मत रोइए नंगे में पीसे जाने पर, आप मत रोइए हर तरह की परेशानी पर। यह पटेल से सीखना चाहिए जिन्होंने ये कहा, जबकि उनका वजूद समाजवादी पार्टी की वजह से है, समाजवादी पार्टी ही की वजह से वो जीती हैं, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने कहा कि अखिलेश यादव ने जो पीडीए का नारा दिया था उसके खिलाफ जा रहे हैं, लिहाजा मैं उनको वोट नहीं दूंगी। उन्होंने खुलकर कहा कि आपके कान पर जूं नहीं रहेगी कि जिनका वजूद अखिलेश की वजह से है, जब वो उनके खिलाफ जा रहे हैं तब वो कह रही हैं मैं अखिलेश यादव को वोट नहीं दूंगा। लेकिन मुसलमान भाइयों, आपको क्या हो गया है? अखिलेश यादव का वजूद आपकी वजह से है, उनके एमएलए जितने जीतते हैं आपकी वजह से जीतते हैं, जितने एमपी जीतते हैं वो आपकी वजह से जीतते हैं, फिर भी आपके अंदर क्या हो गया है कि आपके कानों पर जूं नहीं रेखती और आप इस तरह की कोई बात नहीं कह सकते। अखिलेश यादव, अगर तुमने मुझे राज्यसभा की एक भी सीट नहीं दी तो मैं तुमको वोट नहीं दूंगा, तुम नहीं कह सकते। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। मुहतरम बुज़ुर्गों और दोस्तों, आज हिंदुस्तानी मुसलमानों के जो हालात हैं वो हम में से किसी से छुपे और ढके हुए नहीं हैं। अगर हम गौर करें और देखें कि मुल्क को आज़ाद हुए तो 70 और 75 साल से ज़्यादा गुजर गए, लेकिन मुसलमानों की हालात आज़ादी के दिन जो हालात थे उससे कहीं ज़्यादा बदतर हो चुके हैं। अगर गौर करें तो हम देखेंगे कि इसके सबसे बड़ी वजह हम ही हैं, क्योंकि आज़ादी के बाद से लेकर आज तक जिस किसी ने ये कोशिश की कि हम अपनी आज़ाद पार्टी बनाकर मुसलमानों की आवाज़ बनेंगे, यहाँ के दबे कुचलों की आवाज़ बनेंगे, तो सबसे पहले उनके सामने आईनी दीवार बनकर खड़े हुए तो ये मुसलमान ही थे। मुल्क को आज़ाद होने के बाद से आज तक कई लोगों ने इसकी कोशिश की, 7-8 लोगों को तो मैं खुद ही जानता हूँ कि जिन्होंने ये चाहा कि हम मुसलमानों की क़यादत करें, मुसलमानों के मसाइल को हल करें, मुसलमानों की आवाज़ बने, तो मुसलमानों ने ही सबसे पहले उनका गला दबाने की कोशिश की। उन्हीं में से एक पार्टी आजकल है जिसे हम और आप AIMIM के नाम से जानते हैं, जिनकी क़यादत बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब कर रहे हैं। जब से वो पार्टी मैदान में आई है तब से तमाम सेकुलर पार्टियों ने ये देखा कि अगर ये पार्टी मैदान में आती है तो चूँकि अभी तक आज़ादी के बाद से लेकर आज तक जितनी भी मुसलमानों की पार्टी आई है मैदान में, ये पार्टी सबसे ज़्यादा मजबूत है, क्योंकि इसके जो लीडर हैं बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब, वो बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे हुए हैं, सूझबूझ के लीडर हैं। वो मुसलमानों के मसाइल को हल करने की कोशिश करते हैं, वो मुसलमानों के मसाइल पर बराबर आवाज़ उठाते हैं। अगर मुसलमान इस पार्टी से जुड़ते रहे तो जो मुसलमान मुझे वोट देते हैं वो हमसे कट जाएंगे और इस पार्टी से जुड़ जाएंगे, इस पार्टी का वजूद हो जाएगा और हमें किनारे लगा दिया जाएगा। इसलिए सबसे पहले उन्हीं की जानिब से एक नारा दिया गया कि AIMIM भारतीय जनता पार्टी की बी टीम है। ये नारा कोई मुसलमान ने नहीं दिया था, ये नारा उन्हीं सेकुलर पार्टियों ने दिया जिसे हम और आपने भर भर कर वोट दिया। खैर 70 सालों से तो हम वोट देते रहे, लेकिन हम 70 सालों की डिटेल में नहीं जाएंगे। हम सिर्फ इसी चुनाव की बात करेंगे कि जब उत्तर प्रदेश के अंदर 2022 के अंदर चुनाव हुआ तो हमने और आपने मिलकर तकरीबन 95% मुसलमानों ने समाजवादी पार्टी को वोट दिया। समाजवादी पार्टी के जो 120-22 विधायक निकले हैं वो उन्हीं जगहों से निकले हैं जहां मुसलमानों की अक्सरियत थी। जहां मुसलमानों की अक्सरियत नहीं थी वहां समाजवादी पार्टी हार गई, बल्कि समाजवादी पार्टी तो अपने गढ़ में भी हार गई, इटावा में हार गई, ईटा में हार गई, जहां उनका गढ़ माना जाता है, जहां यादव बाहुल्य हैं, वहां से भी भारतीय जनता पार्टी जीत गई, लेकिन समाजवादी पार्टी हार गई। ये बताता है कि मुसलमानों ने ही सिर्फ समाजवादी पार्टी को वोट दिया। लेकिन आज जब राज्यसभा जाने की बारी आई और ये हुआ कि 3 सीट समाजवादी पार्टी को राज्यसभा में भेजना है तो उसमें उनको कोई मुस्लिम चेहरा नहीं मिला, कोई मुसलमान नहीं मिला, जबकि मुसलमानों ने उन्हें 95% वोट दिया। लेकिन उन्होंने जो 3 राज्यसभा का टिकट दिया है वो ऐसे लोगों को टिकट दिया है जिनका उनको 0% वोट मिलता है।
لیکن پھر بھی ان کو سیٹ دیا، لیکن مسلمانوں کے نہیں دیا۔ اس کے باوجود مسلمانوں نے آج تک اس پر آواز نہیں اٹھائی۔ مسلمان تو یہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ میرا کام ہے صرف ووٹ دینا، صرف بی جے پی کو ہرانا، اس کے علاوہ ہمارا کوئی مقصد ہے ہی نہیں۔ مسلمانوں میں آپ سے مخاطب ہوں، آپ سے کہہ رہا ہوں، اگر آپ کا مقصد یہی ہے صرف بی جے پی کو ہرایا جائے، اس کے بعد پھر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا کوئی کام نہیں ہے سیاسی پارٹی میں، تو آپ مت روئیے۔ آپ مت روئیے بابری مسجد کی شہادت پر، آپ مت روئیے متھرا عیدگاہ پر، آپ مت روئیے کسی اور مسجد پر، آپ مت روئیے مسلمانوں کی لنچنگ پر، آپ مت روئیے مسلمانوں کی بدحالی پر، آپ مت روئیے اپنے پریشانی پر، آپ مت روئیے ننگے میں پیسے جانے پر، آپ مت روئیے ہر طرح کی پریشانی پر، کیونکہ آپ نے تو اسی کو اپنا مقصد بنا لیا ہے کہ ہمیں بھارتیہ جنتا پارٹی کو ہرانا ہے۔ جو آپ کی آواز اٹھاتا ہے، جو آپ کے حق میں بولتا ہے، آپ اسے بھارتیہ جنتا پارٹی کی بھی ٹیم بتا دیتے ہیں، اسے بی جے پی کا ایجنٹ بتا دیتے ہیں۔ لیکن آپ جسے بھر بھر کر ووٹ دیتے ہیں، جسے آپ نے 95% ووٹ دیا، اسی چناؤ کے اندر اس نے جب راجیہ سبھا بھیجنے کا نمبر آیا تو اس نے آپ کا حصہ نہیں دیا، جبکہ اس کا حق تو یہ بنتا تھا کہ آپ کو تینوں سیٹ دے، کیونکہ اس سے پہلے ویدھان سبھا کے چناؤ میں مسلمانوں نے اسے پورا ووٹ دیا تھا۔ لیکن اس کے باوجود افسوس کی بات ہے کہ آپ نے آواز نہیں اٹھائی۔ آپ کے کسی لیڈر نے، کسی بھی مسلم سماجوادی پارٹی کے اندر جتنے مسلم ودھائک ہیں، ان میں سے کسی نے ابھی تک آواز نہیں اٹھائی۔ انہیں تو انوپریا پٹیل سے سیکھنا چاہیے، جنہوں نے یہ کہا، جبکہ ان کا وجود سماجوادی پارٹی کی وجہ سے ہے، سماجوادی پارٹی ہی کی وجہ سے وہ جیتی ہیں، لیکن اس کے باوجود انہوں نے کہا کہ اکھلیش یادو نے جو پی ڈی اے کا نعرہ دیا تھا اس سے خلاف جا رہے ہیں، لہٰذا میں ان کو ووٹ نہیں دوں گی۔ انہوں نے کھل کر کہا کہ آپ کے کان پر جوں نہیں رہے گی کہ جن کا وجود اکھلیش کی وجہ سے ہے، جب وہ ان کے خلاف جا رہے ہیں تب وہ کہہ رہی ہیں میں اکھلیش یادو کو ووٹ نہیں دوں گا۔ لیکن مسلمان بھائیوں، آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ اکھلیش یادو کا وجود آپ کی وجہ سے ہے، ان کے ایم ایل اے جتنے جیتتے ہیں آپ کی وجہ سے جیتتے ہیں، جتنے ایم پی جیتتے ہیں وہ آپ کی وجہ سے جیتتے ہیں، پھر بھی آپ کے اندر کیا ہو گیا ہے کہ آپ کے کانوں پر جوں نہیں رکھتی اور آپ اس طرح کی کوئی بات نہیں کہہ سکتے۔ اکھلیش یادو، اگر تم نے مجھے راجیہ سبھا کی ایک بھی سیٹ نہیں دی تو میں تم کو ووٹ نہیں دوں گا، تم نہیں کہہ سکتے۔ کیوں؟ اس لیے کہ تم بزدل ہو چکے ہو، تم کمزور ہو چکے ہو، تم یہ سمجھتے ہو کہ ہماری لڑائی فلاں صاحب لڑیں گے، تم یہ سمجھتے ہو کہ ہماری لڑائی گاندھی پریوار لڑے گا، ہماری لڑائی یادو جی لڑیں گے۔ میرے بھائیوں، آپ کی لڑائی کوئی لڑنے والا نہیں آئے گا، آپ کو اپنی لڑائی خود لڑنی ہوگی، آپ کو اپنی قیادت کو مضبوط کرنا ہوگا، آپ کو اپنا آزاد قیادت اور آزاد آواز بنانی ہوگی، تب جا کر آپ کو کہیں کامیابی ملے گی۔ آپ مت ڈریے، آپ مت گھبرائیے کہ آپ 20% ہیں، آپ 20% ہونے کے باوجود کوئی ایسا چناؤ نہیں ہوگا کہ اگر آپ متحد ہو گئے تو کوئی ایسا چناؤ نہیں ہوگا کہ جس چناؤ کے بعد آپ سرکار میں نہ ہوں۔ سرکار میں کوئی بھی پارٹی آئے وہ آپ کے گٹھ بندھن کے بغیر نہیں آ سکتی، وہ آپ کے سپورٹ کے بغیر نہیں آ سکتی، لیکن کب؟ جب آپ کی اپنی آزاد پارٹی ہوگی، جب آپ کے اندر آپ کے اپنے لیڈر ہوں گے جو آپ کے غم کو سمجھنے والے اور آپ کے درد کو سمجھنے والے لیڈر ہوں گے، تب جا کر کہیں آپ کی ترقی ہوگی۔ میرے بھائیوں، آپ اٹھیے، اس کے حق میں آواز اٹھائیے۔ آنے والے 2024 کے چناؤ میں آپ بھرپور طریقے پر اکھلیش یادو کو اور دوسرے جو سیکولر نام کے سیاسی نیتا پیدا ہوئے ہیں ان کے خلاف آواز اٹھائیے، ان کے خلاف اپنے ووٹ کا استعمال کیجیے۔ آج کل ایک راہل گاندھی جی آ چکے ہیں، انہیں تو مسلمان، کوئی بھی مسلم قیادت والی پارٹی ہو، سب انہیں بی جے پی کی دوسرا رخ ہی دکھتے ہیں۔ وہ سب کو بتاتے ہیں کہ ایک سکے کے دو رخ ہیں، یہ اور بی جے پی۔ بخیر ان کے بارے میں بعد میں ویڈیو بناؤں گا، ابھی اسی پر اپنی بات ختم کرتا ہوں اور آپ سے امید کرتا ہوں کہ آپ اپنے اندر جاگرکتا پیدا کریں گے، آپ بیدار ہوں گے۔ جو سیاسی طور پر آپ کو صفِ ہستی سے مٹایا جا رہا ہے، آپ اس کے لیے آواز اٹھائیں گے۔ آپ اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔